अल्हम्दुलिल्लाह सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिल आखिरति हुम युक़िनून सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। ईज़ान मुकर्रम मोहतरम, हमारे बरादर मुकर्रम का ये 40वें का मौका है जिस पर हम सब जमा होकर इंशाअल्लाह उनके दराजात की बुलंदी के लिए दुआ करेंगे। कुरान ख़वानी हो चुकी है। मोहतरम बहुत प्यारे दोस्त थे, बड़ा अदब करते थे, इल्म से और उलमा से उनका शगफ़ था। अचानक उनकी फौतगी की ख़बर मिली। मुझे तो खैर बिल्कुल ही ख़बर न मिल सकी। अगले दिन अनवर भाई ने फ़ोन किया कि कुल हैं, तो चौकन्ना रह गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारे घर वालों को सब्र अता फ़रमाए। जब हम किसी के बारे में ये कहते हैं कि फ़लाँ आदमी अच्छा है, तो यहाँ पर एक मयार कायम किया गया है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स का तज़किरा हुआ और कहा गया कि वो शख्स बड़ा अच्छा है, उसकी तारीफ़ हो रही थी। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि कभी तुमने उसकी मजलिस में, उसकी सोहबत में जब उसके साथ बैठे हो तो कभी मौत का कोई ज़िक्र सुना है? तो उनका नहीं, ये तो कोई वैसे बड़ा अच्छा आदमी है, मिलनसार है। फरमाया फिर वो वैसा नहीं है जैसा तुम कहते हो। अच्छा वो है जिसे मौत याद रहे, जिसकी मजालिस में, जिसकी महफ़िलों में, जिसकी उठक बैठक में कहीं ना कहीं मौत का ज़िक्र आता हो। ये एक मयार कायम किया नबी करीम अलैहिस्सलाम ने। इसीलिए एक और हदीस पाक है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अक्लमंद कौन है? फरमाए अक्लमंद वो है जो मौत के बाद और मौत के लिए काम आने वाले काम कर सके, मौत के लिए फ़ायदा मंद हो और मौत के बाद फ़ायदा मंद हो। ऐसे काम अगर वो करता है तो वो अक्लमंद है। वो अक्लमंद नहीं है कि जिसने जनाब PhD कर ली है या हज़ारों को कारोबार को करोड़ों के कारोबार तक पहुंचा दिया है। ये शख्स अक्लमंद नहीं है। असल अक्लमंद वो है जिसे अल्लाह ताला उसके रसूल कहे अक्लमंद है। तो इसलिए ये देखो, एक जवान आदमी था हमारा दोस्त, कोई बुढ़ापा नहीं था, बज़ाहिर बीमारी भी कोई अचानक से आए, वो तो अचानक तो हो जाता है खैर, लेकिन कोई लंबी चौड़ी बीमारी का कोई तज़किरा नहीं है। लेकिन अचानक आनन फ़ानन मर्ज़ भी आया, मौत भी आई और चले भी गए। अल्लाह अकबर। इसीलिए ये बात जहन में रखनी है कि हम लोग बहुत मुतमईन ज़िंदगी गुजारते हैं। बड़ा वक्त पड़ा है जी, बड़ा वक्त पड़ा है। ये किसको पता है बहुत वक्त पड़ा है? ये मुहावरा हमारी ज़ुबान पर जारी तो है कि बहुत वक्त पड़ा है, लेकिन हकीकत ये है कि इसका पता किसी को भी नहीं है। फिर कमाल की बात ये कि हम ये बात जानते भी हैं, अपनी ईमानियात के बाब में हम जानते भी हैं कि मौत का एक वक्त मुकर्रर है। ये हम देखते भी हैं कि बाप पहले है, बेटा बाद में है, पैदाइश के एतबार से। लेकिन जब मौत आती है तो ये कोई ज़ाब्ता तो नहीं कि बाप ही पहले मरेगा, पहले बेटा चला जाता है, बाद में बाप जाता है और बहुत अरसे बाद जाता है। इसलिए ये कोई ज़ाब्ता नहीं है और ये किसी को कोई ख़बर नहीं है कि मैं अभी बड़ा वक्त पड़ा है, अभी बड़ा वक्त पड़ा है, अभी बड़ा वक्त पड़ा है। कहाँ वक्त पड़ा है? ज़िंदगी 4 रोज़ा हम कहते हैं, बार बार कहते हैं ज़िंदगी 4 रोज़ा है, लेकिन 4 दिन की गिनती कौन कर सकता है? एक दिन गुज़र गया, एक ये मौजूदा दिन है और एक दिन आने वाला है, चौथा दिन कौन सा है भाई? तो ये तो मुहावरे में कमज़ोरी आ गई। ज़िंदगी 3 रोज़ा है, एक गुज़र गया, एक गुज़ार रहे हो और एक
آنا ہے جس میں موت ہے۔ تو اس لیے یہ دیکھیے آپ، جو عمل کرنا ہے ابھی کرنا ہے۔ یہ پارک ہمارے ساتھ، اس کے کتنے حصے ہیں؟ 4، سب کو پتہ ہے۔ ایک امیر کبیر آدمی پارک بنائے، ایک باغ بنائے، اس کے اندر یہ امام غزالی نے لکھا ہے، 13 قرآن پاک ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک شخص نے بڑا خوبصورت باغ بنایا، اپنے ملازم کو کہا یہ پکڑو ٹوکری، اور تمہارا کام یہ ہے کہ تم نے باغ کے ایک حصے سے نکلنا ہے اور پھر اس کے بعد دوسرے حصے میں پہنچنا ہے، دوسرے سے تیسرے میں جانا ہے، ٹوکری میں میرے لیے تم نے عمدہ پھل لے کر آنا ہے۔ اور وہ کیا کرتا ہے؟ چلا جاتا ہے۔ شرط صرف اتنی ہے کہ جس حصے میں چلے گئے ہو اس میں دوبارہ نہیں جانا۔ وہ پہلے حصے میں گیا، اس کو باغ میں پھل نظر آئے، بڑے اچھے پھل نظر آئے، توڑنے کی اس نے نیت کی لیکن چھوڑ دیا کہ اگلے حصے سے لیتے ہو سکتا ہے وہاں زیادہ اچھے ہوں۔ یہ چھوڑا، اگلے میں گیا، اگلے میں گیا تو اور زیادہ اچھے پھل نظر آئے۔ اس کو لگا یہ تو فیصلہ اچھا ہو گیا، یہ فیصلہ اچھا ہو گیا کہ میں نے پہلے نہیں توڑے۔ اب جب اس نے دوسرے حصے میں پھل نکالنے کی کوشش کی تو سوچا تیسرے میں سے لے لیتا ہوں۔ تیسرے میں پہنچا تو تیسرے میں اور ایکسپورٹ کوالٹی کا پھل درختوں پہ لٹکا ہوا ہے۔ اس نے کہا یہ تو بہت اچھا ہو گیا، میں نے پہلے والے سے نہیں لیا۔ اس نے وہاں پہ نیت کی کہ اب میں اس کو توڑتا ہوں۔ اس نے کہا چھوڑو یار، اگلے والے سے لیتے ہیں۔ جب اگلے والے حصے میں آیا جو چوتھا حصہ ہے تو کیا نکلا؟ وہاں باغ تو ہے لیکن پھل نہیں ہے۔ اب اس نے سوچا ہو اب کیا کروں، ٹوکری تو خالی ہے، مالک نے کہا تھا پھل لے کے آؤ، پھل میں نے پہلے میں سے نہیں لیا، دوسرے میں سے نہیں لیا کہ آگے لیتا ہوں، تیسرے میں سے بھی نہیں لیا آگے لیتا ہوں، چوتھے میں پھل نہیں ہے، یہاں پہ باغ میں پھل نہیں ہے، واپس جا نہیں سکتے۔ شرط یہی ہے کہ جس حصے میں آگے اس میں جا نہیں سکتے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ خالی ٹوکری لے کے گیا، خالی ٹوکری لے کر واپس آ گیا۔ مالک خوش تو نہیں ہوگا، مالک خوش نہیں ہوگا۔ یہی ہماری زندگی ہے۔ ہم زندگی کے جس مرحلے سے گزر گئے ہیں ہم پیچھے نہیں جا سکتے، ہم پیچھے زمانے میں نہیں جا سکتے۔ جو نیکی بن رہی ہے لے لو، یہ نہیں کہ آگے بڑے موقع ملیں گے۔ جی کس کو پتہ ہے آگے موقع ملیں گے؟ کتنے ہی ہیں جو سونے کے لیے لیٹے تھے اٹھے ہی نہیں، ہے کوئی پتہ؟ اس لیے اپنے آپ کو ہم نے چوکنا کرنا ہے، بیدار کرنا ہے، ہوشیار کرنا ہے، اور اپنے کام میں مستعد ہو جانا ہے، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنی ہیں اور ہر وقت موت کے لیے تیار رہنا ہے۔ ہمارے محترم نوجوان دوست اعظم بھائی کا یہ 40واں ہے، آئیے 40ویں کی نیت سے 2 نیتیں کر لیں۔ ایک 40 حدیثیں یاد کیجئے۔ پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا جو 40 حدیثیں یاد کرے گا اللہ رب العزت اس کو کل عالم دین بنا کر اٹھائے گا، اور پیارے نبی علیہ السلام اس کی شفاعت کریں گے۔ اور جو 40 دن اپنی نمازوں کی حفاظت کرے گا وہ منافقت سے بری لکھ دیا جائے گا۔ تو آئیے یہ 2 حدیثوں پر عمل کریں 40ویں کی نیت سے۔ اللہ رب العزت آپ کا میرا بیٹھنا قبول فرمائے۔